खाना पीना औलाद पहनना ओढ़ना नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल चाल है आप सबके। अल्लाह सुब्हान ताला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हान ताला हम सब को साथ खैरियत के हर रोज़ नसीब फरमाए और ख़ूबसूरत तरीन त्यौहार हमारा ईद इंशाअल्लाह बस कल या परसों इंशाअल्लाह हमारे साथ होगा। अल्लाह सुब्हान ताला तमाम मुस्लिम उम्मा को इंशाअल्लाह एक अच्छी ईद और एक बामक़सद ईद और एक यूनिटी के साथ एक ईमान और यूनिटी के साथ ईद हमें जो है नसीब फरमाए अल्लाह सुब्हानहू व तआला आमीन। और हमारी इबादत को कबूल फरमाए अल्लाह सुब्हानहू व तआला। हमें खैर व आफ़ियत हमें और हमारी फ़ैमिलीज़ को और जिन जिन लोगों ने जो जो इबादत की अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी इबादत को कबूल फरमाए। जिन लोगों ने मुश्किलात झेल कर सफ़र किए जैसे उम्रा वग़ैरह और अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी इन इबादत को उनकी नियतों को कबूल फरमाए। जो लोग जिनकी सेहतें बहुत अच्छी नहीं हैं, जो बीमार हैं, जिन्हें परेशानी है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी परेशानियाँ उनकी बीमारियाँ दूर फरमाए। रिज़्क़ की परेशानी दूर फरमाए, औलाद की परेशानी और फ़िक्र दूर फरमाए रब्बुल आलमीन। हमारे माँ बाप पर रहम फरमाए, उनकी कमज़ोरी और उनकी ओल्ड एज अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे उनके लिए आसानी फरमा दे या रब्बुल आलमीन। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो हम जैसे अपनी सूरह मुल्क कर रहे हैं, आज हम अपनी सूरह मुल्क की आयत नंबर 21 करेंगे। 21 सूरत करेंगे हम इंशाअल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मन हाज़ल्लज़ी यर्ज़ुक़ुकुम इन अमसक रिज़्क़ह बल लज्जू फ़ी उतुव्विन व नुफ़ूर। क्या फरमा रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस आयत में। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि या बताओ फिर ये कि कौन है जो तुम्हें रिज़्क़ दे सकता है। अगर रहमान तुमसे रिज़्क़ रोक ले तो फिर कौन है जो तुम्हें रिज़्क़ दे। अगर रहमान अपना रिज़्क़ रोक ले। दरअसल ये लोग सरकशी और हक़ से गुरेज पर अड़े हुए हैं। सुभान अल्लाह। यानी उनकी सरकशी ऐसी जानते हैं कि कितने डिपेंडेंट हैं। अगर हम सबको पता है कि एक सांस हमारी इधर से उधर हो जाए, गले में हमारे सांस की नाली में हमारा अपना थूक चला जाए, चावल का पूरा दाना नहीं, इतना सा टुकड़ा, एक ग्रेन छोटा सा बिल्कुल चला जाए तो हमारा सांस उखड़ जाता है, हमारा सांस लेना मुश्किल हो जाता है उस सांस की नाली। इतने डिपेंडेंट हैं हम। अपनी पलक हम अगर अल्लाह का हुक्म ना हो तो इसको झपक कर वापस नहीं उठा सकते, इतने डिपेंडेंट हैं हम, राइट। और करते कैसे फिरते हैं। तो इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला यही फरमा रहे कि क्या तुम गौर नहीं करते हो कि जो तुम रिस्क जिस पे तुम इतराते फिरते हो कि जो तुम्हें रिस्क देता है, यानी रिस्क में सब कुछ आ गया ना, आपका खाना पीना, औलाद, पहनना ओढ़ना, तमाम रिहाइश, आपकी स्ट्रेंथ, आपकी एनर्जी, आपकी तालीम, आपका इल्म, आपका शऊर, हर सब कुछ ये रिस्क है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें दिया है ये। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि तुम सोचते क्यों नहीं हो, गौर क्यों नहीं करते कि ये जो तुम्हें रिस्क दिया है, तुम्हें कौन दे सकता है रहमान के अलावा। जिसने तुम्हें ये रिस्क दिया है, अगर वो ये तुमसे छीन ले तो कोई है। अगर तुमसे ये सब चीज़ें कोई छीन ले जो तुम्हें मिली भी हैं, छोड़ दीजिए हम सारी दुनिया की चीज़ों को अपने। जैसा भी मैंने कहा कि अगर एक दाना चावल का अंदर चला जाए, पूरा दाना भी नहीं, उसका छोटा सा टुकड़ा, तो हम सांस हमारा मुश्किल हो जाता है। ऐसा लगता है जैसे कि बस अब गए इतनी तकलीफ़ होती है इंसान को, इतने से सांस की नाली में इतना सा चला जाना। या चलें उसको भी छोड़ दें, सांस की नाली में पानी चला जाता है, सुभान अल्लाह, तो क्या होता है वो भी हम उसको भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम तो इतने कमज़ोर, इतने डिपेंडेंट हैं हम। और
اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے تو دینے والا جو تمہیں دیتا ہے کہ تمہیں کس طرح سے، تم اپنے اوپر غور نہیں کرتے کہ جو سانس کی نالی اس میں سانس ہی جاتا ہے، حالانکہ یہ منہ ہی ہے نا جس سے ہم نگل رہے ہیں تھوک، تو کیا ہم غلطی نہیں کر سکتے؟ مگر آپ یہ دیکھیں کہ کیسے اللہ سبحانہ کریشن، اللہ سبحانہ تعالیٰ تھوک بھی تو اللہ کی کریشن ہے، کہ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی سانس کی نالی کے برابر میں جو نالی رکھی ہے اس میں جائے گا تھوک، اس میں جائے گا سانس، اس میں جائے گا کھانا، ہر نالی کے اندر کی، یعنی کہ جو سانس کی نالی ہے اس میں کوئی اور چیز بائی ڈیفالٹ نہیں جا سکتی، کوئی ایسی غلطی سے خود سے کوئی کرے تو کرے، ادروائز یعنی کہ وہ پروگرام نہیں ہے یہ سب چیزیں، سبحان اللہ۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اس سے پہلے والی آیت میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی فرمایا تھا کہ تم غور کیوں نہیں کرتے ہو بھلا کہ تمہیں یہ جو ساری آسائشیں ملی ہوئی ہیں، کیا کوئی آرمی ہے تمہارے پاس ایسی کہ جو رحمان کے سوا کوئی نہیں جو انہیں تھامے ہوئے، یعنی کہ کوئی ہے تمہارے اوپر نگہبان؟ ہر چیز کا نگہبان تو رحمان ہے۔ بتاؤ آخر وہ کون سا لشکر ہے تمہارے پاس جو رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کر سکتا ہے؟ مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ منکرین جو ہیں، یہ جو کافرین ہیں، یہ دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس آیت میں پھر جھنجھوڑ رہے ہیں کہ یا پھر بتاؤ کون ہے جو تمہیں رزق دے سکتا ہے؟ رحمان اگر تم سے یہ رزق لے لے، تم سے واپس لے لے، چھین لے، تو کوئی ہے جو تمہیں یہ رزق پرووائڈ کر دے؟ اپنا رزق اگر تم سے رحمان روک لیتا ہے۔ مگر دراصل یہ لوگ سرکشی اور حق سے گریز پر اڑے ہوئے ہیں بالکل، کہ حق پر تو آنا ہی نہیں ہے۔ تو پھر ایسے لوگوں کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ پھر ایسے لوگوں کے لیے میرے پاس النار ہے، عذاب النار، سبحان اللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان سب لوگوں سے دور رکھے کہ جو اپنے لیے جہنم کی آگ تیار کر رہے ہیں اس دنیا میں، اس لیے جو وقت دیا ہوا ہے اس میں وہ اپنے لیے جہنم کی آگ تیار کرے۔ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ جنتیوں میں رکھے، ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان لوگوں میں سے رکھے جن کے روزے کی جو منہ کی بھبک ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو مشک کی خوشبو سے زیادہ پسند ہے، تو ہمیں ان لوگوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ شمار کرے۔ ہمارے لیے ریان جو جنت کا دروازہ ہے جو روزے داروں کے لیے کھلتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس روزے سے اس دروازے سے ہمیں انٹری دے جنت میں، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔